अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की तिलावत सूरह मोमिनून आयत नंबर 31 से 32। तिलावत लफ्ज़ी मायने तफसीर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा अंशअना मिन बअदिहिम क़र्नन आख़रीन फ़अरसलना फ़ीहिम रसूलन मिनहुम अन अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु अफ़ला तत्तक़ून। सुम्मा यहाँ पर शद्दा है तो गुन्ना करेंगे, मीम और नून पर तजदीद हो तो गुन्ना होगा। सुम्मा अंशअना यहाँ पर इख्फा होगा और हमज़ा साकिना का झटका अलिफ मद्दा पूरा लेंगे। मिन बादिहिम यहाँ पर इख़लाब का क़ायदा होगा, नून के बाद नून को मीम से बदलेंगे। क़र्नन ये तनवीन है, आखरीन हमज़ा के ऊपर खड़ा ज़बर है, रीन में या मद्दा है, नून पर मद्द आरिस वक़फ़ी होगा। चलिए अब इसके मायने लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुम्मा, सुम्मा की मीनिंग है फिर। क्या है? फिर है। सुम्मा की मीनिंग फिर। अंशअना ये नशा से है, इसका रूट है नून शीन और हमज़ा। नशा यानी पैदा करना और ना जमा का सिगा है। अंशअना हमने पैदा किया। मिन ये हरुफ जर है, बादिहिम बाद, बाद यानी बाद से, हिम ज़मीर है, ज़मीर मुनफसिल, उनके बाद से। क़र्नन, क़र्नन ये वाहिद है, क़र्न यानी एक बस्ती, क़र्न यानी एक बस्ती और इसकी जमा ये है क़ुरून यानी बहुत से बस्ती। तो उसके बाद और क़र्नन पे तनवीन है तो एक बस्ती कहेंगे। क़र्नन लोग या एक बस्ती, आखरीन दूसरी। आखरीन ये क्या है? दूसरी, दूसरी, दूसरी बस्ती को भेजे यानी नूह अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला दूसरी बस्ती को भेजे, ये बता रहे हैं। चलिए आगे और पढ़ते हैं हम जी। हो गया ये। अब दूसरी आयत ये है फ़अरसलना, फ़ा की मीनिंग पर या फिर। फ़अरसलना और फिर हमने भेजा, नाजिल किया होता है मगर हम सेंटेंस के हिसाब से जमाएंगे। फ़अरसलना फिर हमने भेजा, ये ना है, इसकी मीनिंग है हम के, हमने भेजा। फ़ीहिम, फ़ी के मीनिंग ये है, फ़ी के मीनिंग है में और हिम के मीनिंग है इसमें या इनमें। ये पूरा सेंटेंस हो गया। ठीक है। चलिए रसूलन, अब रसूलन आया है यहाँ पर, रसूलन तनवीन आया है तो एक रसूल कहेंगे। जब भी तनवीन आता है तो एक की बात कहेंगे। रसूलन एक रसूल को भेजे, मिनहुम इनमें से, अने और ये कि, अन के मीनिंग ये कि, अन अअ्बुदुल्लाह ये कि इबादत करे, तुम इबादत करो, वाओ अलिफ जमा का सेगा कि तुम इबादत करो अल्लाह, अल्लाह की। माँ नहीं, बीच में अगर माँ है तो उसकी मीनिंग नहीं के आते हैं। क्या आते हैं? नहीं के आते हैं। शुरू में आता है माँ, माँ हल और मन और मन माँ, ये सब ये सवाल हरूफ इस्तिफ़ाम है इसका नाम, यानी ये सब सवाल के लिए आते हैं। तो आप यहाँ पर माँ के मीनिंग नहीं के लेंगे। नहीं, लकुम तुम्हारे लिए, मिन इलाहिन फिर यहाँ पर तनवीन आया है, दो ज़ेर की तनवीन आई है। मिन इलाहिन कोई माबूद, गैरुहु गैर यानी सिवाय, हु उसकी ज़मीर है, गैरुहु उसके सिवाय से। अफला आ फिर आया है, देखिए इसकी मीनिंग ये है
آ کے میننگ کیا کے آتے ہیں کیا. افلا تو کیا نہیں، تتقون یہ تقوی سے ہے، تقوا تق تا قاف اور واو بھی آتا ہے اور یا بھی آتا ہے، حروف عطف یہ بدلتے رہتے ہیں الف سے، واو سے، یا سے. چلیے اب اس کے تفسیر جانتے ہیں انشاءاللہ. تفسیر کیا ہے؟ تفسیر جانتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں اب نوح علیہ السلام کا قصہ پورا ہو گیا. اب یہاں پر کہہ رہی ہیں، یہاں پر دیکھتے ہیں، یہاں پر سمجھاتی ہوں. فَأَرْسَلْنَا پہلے یہاں سے ہے، اوپر سے ثم پھر انشأنا ہم نے پیدا کیا، من بعدہم اس کے بعد، یعنی نوح علیہ السلام کشتی میں بچ کر چلے گئے اور انہی کے اولاد میں سے یہ پھر دوسری قرن کو، دوسری قوم کو اللہ تعالیٰ بھیجے. ثم پھر انشانا ہم نے بھیجا، من بعدہم اس کے بعد سے، قرنن آخرین دوسری قوم کو بھیجے. کس کے بعد سے؟ نوح علیہ السلام کے بعد سے دوسری قوم آئی ہے. دوسری قوم کا نام یہ ہے عاد. عاد قوم کا نام ہے، اور وہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نبی بھیجے. ہود علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجے اور وہ بھی سب کے ذرا دین کی دعوت دیے. چلیے آگے پڑھیں گے. فَأَرْسَلْنَا پس ہم نے بھیجا، فیہم اس میں، یعنی یہ قوم میں، عاد کی قوم میں، رسولاً ایک رسول کو، منہم ان میں سے، ان عبد اللہ وہ بھی نبی ہود علیہ السلام دعوت دے رہی ہیں کہ وہ لوگ بتوں کی پرستش کرتے تھے، تو وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں ہر نبی کی طرح، ان عبد اللہ یہ کہ تم عبادت کرو اللہ کی، ما لکم جو نہیں ہے تمہارے لیے، من الہ غیرہ اس کے معبود کی طرف سے، یعنی نہیں ہے لکم تمہارے لیے، من الہ غیرہ اس کے سوائے سے، یعنی کوئی معبود نہیں ہے اس کے سوائے سے. اللہ کے الہ ہے نا، یہ تمہارے لیے کوئی معبود نہیں ہے اس کے سوائے سے، یعنی کس کے سوائے سے؟ اللہ کے سوائے سے. صرف اللہ ہی تمہارا معبود ہے، یا الہ سے بنا ہے اللہ، اللہ ہی تمہارا معبود ہے، اسی کی عبادت کرو اور اسی ہی کو مانو اور پیروی کرو. افلا پس پھر سوال کر رہی ہیں، افلا پھر کیا پھر نہیں، تتقون تم ڈرتے، اللہ سے نہیں ڈرتے کہ وہاں پر اسی کے طرف تمہارا لوٹنا ہے، اسی کے پاس تمہارا جمع ہونا ہے. تم اللہ سے نہیں ڈرتے، وہ لائق ہے ڈرنے کے لیے، وہ اسے ڈرنا ہے اور اپنا محاسبہ کرتے رہنا ہے. تو یہ بھی نبی اب دعوت دے رہی ہیں کہ عبود اللہ کی دعوت دے رہی ہیں. اب یہ نبی کو، ہود علیہ السلام کو یہ لوگ کیا کیا کہیں گے، کیا کیا ستائیں گے، انشاءاللہ زندگی اگر باقی ہے تو ہم پڑھیں گے انشاءاللہ کل ہود علیہ السلام کے بارے میں. تب تک جزاک اللہ خیر. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ.